हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मेंबर रसूल के रौनक अफरोज पीर तरीक़त रहबर शरीयत शहज़ादे गौसे आज़म हज़रत अल्लामा अलहाज शाह सैयद मुहीउद्दीन अशरफ साहिब सज्जादा ख़ाक़ाए आलिया अशरफिया के चचा मुक़द्दसात हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद मुहीउद्दीन साहब यूके सैयद मुहम्मद मियां साहब क़िबला व दीगर हज़रात मौजूद हैं। हम लोगों के लिए तो यही ज़्यादा बेहतर है और शायद मैं तो यही कहूँगा, न कोई सलीका है आरज़ू का, न बंदगी मेरी बंदगी है, न कोई सलीका है आरज़ू का, न बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका जो बात अब तक बनी हुई है, ये सब तुम्हारा करम है आका जो बात अब तक बनी हुई है। ये हज़रात काफ़ी देर से मुशायरा कर रहे हैं, मुतरन्निम आवाज़ में कुछ आप लोगों को दिया भी और आप लोग महसूस भी हुए, आपके दिल ईमान की रोशनी से जगमगा उठे होंगे। इन हज़रात के चेहरे की ज़ियारत भी की तो आज दोनों चीज़ें आपको मिली। जहाँ जाते रसूल को आपने समाअत फरमाया, वहीं अपनी आंखों से आले रसूल का दीदार भी किया। अब तहते लफ्ज़ में चंद अशार मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। देखता हूँ कि सरज़मीन से कितने लोग ऐसे हैं जो मेरे इन अशार को भी सुन लेंगे। हुजूर करम फरमाएं। तैबा की सरज़मीन हसी रेगज़ार है, तैबा की सरज़मीन हसी रेगज़ार है, इस पर निसार बाग एरम की बहार है, इस पे निसार बाग एरम की बहार है। शायद गुजर हुआ है रसूले करीम का, शायद गुजर हुआ है रसूले करीम का, भीगी सुहानी सुबह फिजा मुश्कबार है, भीगी सुहानी सुबह फिजा मुश्कबार है। कुफरे उमर हुजूर, कुफरे उमर गज़ब में, कुफरे उमर गज़ब में रसूले करीम को करने चला शिकार मगर खुद शिकार है, करने चला शिकार मगर खुद शिकार है। कासा लिए खड़े हैं हर संत से गदा, कासा लिए खड़े हैं हर संत से गदा, जारी दरे रसूल से बख्शिश की धार है, जारी दरे रसूल से बख्शिश की धार है। और जिस शेर को पढ़ने के लिए मैंने इनको कहा है, मुलाहिदा फरमा लें। शाहन शही फकत है गदाई रसूल की, शाहन शही फकत है गदाई रसूल की, शाहन शही फकत है गदाई रसूल की, जो है गदा नबी का वही ताजदार है। नारे तकबीर, शाहन नारे रिसालत, शहजादे मखदूम-ए सिरना, फैज़ाने मखदूम-ए सिरना, साहिबे सज्जादा मकाम दरगाह, नारे तकबीर। शाहन शही फकत है गदाई रसूल की, जो है गदा नबी का वही ताजदार है, जो है गदा नबी का वही ताजदार है। सरकार बख्श दीजिए परवाने नजात, सरकार बख्श दीजिए परवाने नजात, ये इल्तिजाए अज़हरे इस्यां शिआर है, ये इल्तिजाए अज़हरे इस्यां शिआर है। जिंदाबाद जिंदाबाद। मैं मशकूर हूँ, हुजूर साहिब सज्जादा ने मेरी अर्ज़ कबूल फरमाई। हुजूर को लखनऊ जाना है और मेरे लिए इतना वक्त दिया, मैं इसके लिए बहुत बहुत जो है बहुत बहुत दिल की ता गहराइयों से मैं मशकूर हूँ और ममनून है। और कल मैं यही चाहूँगा इन
आकाओं की बारगाह से वसीले से इन्हीं हजरात के वसीले से हम भी बख्शिश का सामान हमारा पैदा होता रहे। और आज की बज़्म में यही कहते हुए मैं अपनी बात नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। स्टेज पे रौनक अफरोज शुराए किराम, मुख़य्यिर कौम व मिल्लत जनाब मुबारक साहब और हाफिज़ व क़ारी निसार अहमद साहब मिर्ज़ापुरी शायद वो भी तशरीफ़ रखते हैं। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातन व सलामुन अलैका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दीवाना दिल है मेरा सरकार की गली का, दीवाना दिल है मेरा सरकार की गली का, जिंदा हूँ मैं अभी तक ये है करम नबी का, जिंदा हूँ मैं अभी तक ये है करम नबी का। दिल चाहता है आका मैं भी मदीना आऊं, दिल चाहता है आका मैं भी मदीना आऊं, कांटा चुभा हुआ है पैरों में मुफलिसी का, कांटा चुभा हुआ है पैरों में मुफलिसी का। और किस्मत से घर मिले तो, किस्मत से घर मिले तो बोसा अदब से दूंगा, हर जर्रा मुहतरम है सरकार की गली का, हर जर्रा मुहतरम है सरकार की गली का। और जिनकी बारगाह में बैठे हैं उन्हीं की बारगाह के लिए एक शेर पेश कर रहा हूँ। कितने मखदूम पाक के मानने वाले हैं ज़रा हाथ उठा के बता दें। सब हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मुर्दा जो जिसको कह दें, क्या बात है, मुर्दा मुर्दा वो जिसको कह दें, सचमुच वो मर चुका है। क्या बात है, मुर्दा वो जिसको कह दें, सचमुच वो मर चुका है। अंजाम देख नजदी वलियों से दिल लगी का। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने मखदूम अशरफ, औलियाए कराम, सादाते कराम, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मुर्दा ये जिसको कह दें, सचमुच वो मर चुका है। अंजाम देख नजदी वलियों से दिल लगी का। तन्हाई कब्र की है, तन्हा हसन है आका, तन्हाई कब्र की है, तन्हा हसन है आका। आ जाइए खुदारा लम्हा है बेबसी का, आ जाइए खुदारा लम्हा है बेबसी का। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, आप जिस बारगाह में, जिस सुल्तान की बारगाह में आप तशरीफ़ रखते हैं, ये वो सुल्तान हैं कि इन्होंने जिस्मानी सुल्तानी को, जिस्मानी बादशाहत को छोड़ दिया। और जिस्मानी बादशाहत को छोड़ने के बाद वो सुल्तानी इख्तियार कर ली जो इंसानों के दिलों पे और उसकी रूहों पे हुकूमत करती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये वो शख्सियत है, अगर आप इनसे करीब रहे और इनकी मोहब्बत आपके दिलों में रही तो ये उनके चश्मो चिराग हैं। आओ मैं एक चीज़ बता दूं, इनकी वालिदा माजिदा सैयदा तैयबा ताहिरा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा है। वो हज़रत सैयदा तैयबा ताहिरा फातिमा ज़हरा जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सूंघा करते थे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब आपका वक्त आता है तो हज़रत सैयदा तैयबा ताहिरा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने ख़ाविंद हज़रत अली मुश्किल कुशाए कायनात से अर्ज़ करते हैं कि ए मेरे सरताज, ए मेरे सरताज, ए मौलाए कायनात,
میں اس دنیا سے جانا چاہتی ہوں، صرف 2 چیزیں ایسی ہیں جس کے بارے میں آپ سے عرض کرنا چاہتی ہوں، آپ اس چیز کو قبول فرما لیں۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ زہرا کہتی ہیں، جو جب نماز پڑھتی تھی تو 1 رکعت میں صبح ہو جایا کرتی تھی، تڑک کر رب کائنات کی بارگاہ میں عرض کرتی تھی، اے مولا کوئی ایک ایسی رات بنا دے کہ فاطمہ دل کھول کر تیری عبادت کر سکے۔ یہ وہی فاطمہ ہے، آخری وقت ہے، حضرت علی مشکل کشائے کائنات سامنے ہیں۔ اے علی مشکل کشائے کائنات، اے میرے مزاجی خدا، اے میرے سردار، میں اس دنیا سے جا رہی ہوں، 2 چیزوں کے بارے میں آپ سے گزارش کر رہی ہوں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ جب میں اس دنیا سے چلی جاؤں تو حسن و حسین کو تکلیف نہ ہونے پائے۔ اگر ان کو تکلیف ہوگی تو میرے والد بزرگوار کو تکلیف ہوگی، ان کے نانا جان کو تکلیف ہوگی۔ ذرا غور کرو، حضرت فاطمہ فرماتی ہیں کہ اگر ان کو تکلیف ہوگی تو اگر حسنین کریمین کو تکلیف ہوگی تو امام الانبیاء کو تکلیف ہوگی۔ جن لوگوں نے حسین کو جو ہے تکلیف پہنچائی ہے وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کے مطابق اللہ کے رسول کو بھی ایذا دی ہے۔ اب ذرا غور کیجئے، دوسری چیز کیا؟ ایک میرے سرتاج فلاں جگہ پہ ایک پارچہ رکھا ہوا ہے، ایک رقعہ رکھا ہوا ہے، ایک تحریر نامہ رکھا ہوا ہے، اس کو لے لیجئے گا۔ جب مجھے میرے کفن و دفن جو کفن ہو جائے تو میرے سینے کے ساتھ اس پارچے کو رکھ دیجئے گا، اس پارچے کو رکھ دیجئے گا۔ حضرت علی مشکل کشائے کائنات سمجھ گئے کہ یہ فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمت، حکیم کا کوئی فعل حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ یہ تو فاطمہ زہرا ہیں، یہ تو نبی کی بیٹی ہیں، جن کے بارے میں سرکار فرماتے ہیں الفاطمۃ بضعۃ منی، فاطمہ اگر کہتے ہیں تو ضرور کوئی بات ہوگی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مولائے کائنات پوچھتے ہیں، فاطمہ بتاؤ اس پارچے میں کیا ہے؟ تھوڑی سی توجہ چاہوں گا آپ کا، بس تھوڑی دیر کا وقت لوں گا۔ حضرت مولا علی فرماتے ہیں، اے فاطمہ بتاؤ اس پارچے میں کیا ہے؟ حضرت فاطمہ خاموش ہیں۔ پھر حضرت علی مشکل کشائے کائنات فرماتے ہیں، اے فاطمہ اس پارچے میں کیا ہے؟ اب بھی حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ خاموش ہیں۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بھائی اور داماد مولائے علی اللہ کے رسول کا واسطہ دیتے ہیں، کہتے اے فاطمہ تمہیں رسول کائنات کا واسطہ ہے، تمہیں تیرے بابا جان کا واسطہ ہے، بتاؤ اس پارچے میں کیا ہے؟ اتنا سننا تھا حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ سائم کمال ضبط کی کوشش تو کی مگر آنکھوں کا حلقہ توڑ کے آنسو نکل پڑے۔ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں، اے میرے ناخدا، اے میرے مزاجی خدا، اے میرے سرتاج، اے میرے شوہر نامدار، اگر آپ نے ابا جان کا واسطہ نہ دیا ہوتا، مالک مختار کائنات کا واسطہ دیا نہ ہوتا تو فاطمہ اس راز کو کبھی فاش نہ کرتی، بلکہ یہ راز کل میدان قیامت میں ہی فاش ہوتا۔ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں، اے شیر خدا، جب میرا آپ کے ساتھ ہونے والا تھا تو میرے ابا جان نے مجھ سے پوچھا تھا، اے فاطمہ تمہارا عقد علی کے ساتھ 400 مسقال کے بدلے کر دیا جائے، کیا تمہیں منظور ہے؟ تو میں نے اپنے ابا جان سے کہا تھا، رسول کائنات سے کہا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی تو مجھے منظور ہے مگر یہ مہر مجھے منظور نہیں، یہ مہر مجھے منظور نہیں۔ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں کہ ابھی میں نے اتنا ہی کہا تھا کہ سدرا کے مکی حضرت جبریل امی آتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ رب تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ فاطمہ سے کہہ دو کہ فاطمہ کی میں نے جنت کے باغات و محلات مقرر کر رکھے ہیں۔
حضرت فاطمہ فرماتی ہیں میں اس پہ بھی راضی نہ ہوئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پوچھتے ہیں اے فاطمہ ابھی تو راضی نہ ہوئی؟ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے ابا جان سے کہا تھا وہی بات جو میں کہنا چاہتا ہوں سماعت فرما لیں۔ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے ابا جان سے کہا تھا، نبی کائنات سے کہا تھا، فخر موجودات سے کہا تھا، رسول پاک سے کہا تھا، محبوب کردگار سے کہا تھا، انیس بے کساں سے کہا تھا، چارہ ساز درد مندہ سے کہا تھا، فخر رسولہ سے کہا تھا یا رسول اللہ آپ کبھی جلوت میں، کبھی خلوت میں، کبھی دن میں، کبھی رات میں، کبھی غار ہیرا میں تپتی ہوئی دھوپوں میں، کبھی رات میں، کبھی بیابانوں میں ہمیشہ اپنی امت کے لیے دعا کرتے رہے کہ مولا میری امت کو بخش دے۔ فاطمہ چاہتی ہے کہ فاطمہ کی مہر امت محمدیہ کے گنہگار لوگوں کی شفاعت مقرر کر دی جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ فاطمہ چاہتی ہے کہ آج امت جو ہے فاطمہ کی مہر امت محمدیہ کے گنہگار لوگوں کی شفاعت مقرر کر دی جائے۔ اے مولا کائنات میں نے اتنا ہی کہا تھا، نبی پاک کی بارگاہ میں ایک رکا ایک پارچہ لے کر کے سدرہ کے مکی جبریل امی آئے تھے اور وہ وہی پارچہ ہے جس میں خوشخبری دی گئی تھی جعل تو شفاعت امت محمد صداق فاطمہ۔ اے رسول خدا فاطمہ سے کہہ دو کہ فاطمہ کی میں نے امتی محمدیہ کے گنہگار لوگوں کی شفاعت مقرر کر رکھی ہے۔ وہ فاطمہ کے شہزادے ہیں، اس فاطمہ کے شہزادے ہیں سیدنا مخدوم مشرف جہانگیر سمنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہی بات جو حضرت فاطمہ نے فرمایا تھا اے مولا کوئی ایک ایسی رات دے دے کہ سجدہ کروں، دل کھول کر کے سجدہ کروں۔ کربلا کے میدان سے حضرت امام حسین ایک ایسا وقت تھا، حالات ایسے تھے، حالات یہ کہہ رہے تھے حسین تو کٹ جائے گا، فرمایا ظلم کا بادل چھٹ جائے گا، حسین تو برباد ہو جائے گا، فرمایا میرے نانا کا دین آزاد ہو جائے گا، حسین یہ جان بڑی چیز ہے یہ جان بچا لے، فرمایا مجھے حکم ہے قرآن بچا لے، شبیر ہوں ابرو پہ نہ بل ڈالوں گا، اس قید علایق کو کچل ڈالوں گا، موت کا اور موت کی سختی کیسی گندی ہے پوشاک بدل ڈالوں گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وہی حسین نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان مخدوم اشراف، علماء اہل سنت، حضور سید اکبر میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ وہی حسین ہیں جنہوں نے کربلا کے تپتے زیر اگزار پہ یہ کہا تھا کہ جان مانگو تو جان دیں گے، مال مانگو تو مال دیں گے، لیکن یہ مجھ سے نہ ہو سکے گا، نبی کا جاہو جلال دیں گے۔ یہ وہی حسین ہیں کہ انہوں نے کہا تھا ایک سبق دیا تھا کہ نہ مسجد میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں۔ یہ وہی حسین ہے کہ آپ نے فرما دیا اے نانا جان آپ نے میرے لیے سجدے کو طویل کیا تھا، آج حسین ایک ایسا سجدہ کرے گا کہ سجدہ کرتے ہوئے دنیا دیکھے گی، سجدہ سے سر اٹھاتے ہوئے کوئی نہ دیکھے گا۔ اور اپنی فاطمہ اپنی امی جان فاطمہ کی بارگاہ میں بھی عرض کر دیا اے اماں جان آپ ہمیشہ یہی دعا کرتی رہیں کہ اے مولا مجھے کوئی ایک ایسی رات دے دے جس میں فاطمہ دل کھول کر کے عبادت کر سکے۔ تو اے امی جان آج رب تبارک و تعالیٰ نے مجھے ایک ایسا موقع عنایت فرما دیا ہے، مرحمت فرما دیا ہے کہ آپ کی دعا قبول ہو گئی بصورت حسین۔ حسین نے ایسا سجدہ کیا ہے جو تمام لیل و نہار کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہوگا اور حشر تک حسین کا سجدہ جاری رہے گا۔ یہ اسی حسین کی بات ہے، یہ حسینی کردار کی بارگاہ میں آئے ہیں۔ اگر ان سے کچھ لینا ہے تو ان کی بارگاہ میں آؤ، جب ان حسینیوں سے آپ ملیں گے تو انشاءاللہ ضرور آپ کامیاب و کامران ہوں گے۔ میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا، میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ان بزرگوں کی بارگاہ سے وابستہ ہو جاؤ، بزرگوں کی بارگاہ سے وابستہ ہو جاؤ۔ جب ان سے وابستہ ہو جاؤ گے تو پھر تمہیں
क्या करना होगा और क्या मिलेगा। आखिरी बात, जी नवाज। इन बुजुर्गों की बारगाह से वाबस्ता होने पे हमें क्या मिलेगा। तो अब जरा गौर करो, कल मैदान महशर में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिनके सर पे शिफाअत कुबरा का ताज होगा, वो हज़रत सिद्दीक़ अकबर से फरमाएंगे, ए सिद्दीक़ जो तुम्हारे मानने वाले आए हों ले आओ, ए उमर फारूक जो तुम्हारे मानने वाले हों ले आओ, ए उस्मान गनी जो तेरे मानने वाले हैं ले आओ, ए अली मुर्तज़ा जो तुम्हारे मानने वाले ले आओ, ए हसन हुसैन जो तुम्हारे मानने वाले हैं ले आओ, और मेरी शफाअत के वसीले से तुम उन लोगों की शफाअत कर दो। इन बुजुर्गों की बारगाह से जब लगे रहेंगे तो इनसे रूहानी इलाज भी मिलेगा, जिस्मानी इलाज भी मिलेगा। कौन है ये? हज़रत अब्दुल कादिर सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी हसन हुसैनी रदी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद हैं। तो सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रदी अल्लाह ताला अन्हु के जो खुलफा और मुरीदीन में से हैं, इन्होंने अपनी ज़िंदगी को सिर्फ अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया और सल्तनत को छोड़ करके एक ऐसी सल्तनत पर गामज़न हो गए, ऐसी सल्तनत बनाई जिसको देखते जो है दुनिया देखती रहेगी। आज ये नीर शरीफ का पानी हमें शिफा दे रहा है, तो उसकी और कोई वजह नहीं है कि रब तबारक व तआला ने इनको ये इख्तियार दे रखा है, ये जो चाहें सो कर लें। तो आप हजरात इनके जब वसीले से लगे रहेंगे तो कल मैदान महशर में आप कामयाब होंगे और यही आपकी शफाअत फरमाएंगे। अल्लाह ताला हमें और आपको सबको इन बुजुर्गान दीन के अताअत करने और इनके नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।